शादी के 2 साल बाद ही जोया के शौहर का सानिया बल्दिया टाउन में इंतकाल हो गया। ऑफिस में काम करने वाले बड़े अफसरान से लेकर चपरासियों तक के मुंह से भी राल टपकने लगी। जोया का हुस्न था ही ऐसा कि होश खुर्द से बेगाना कर दे। वो हुस्न जमाल का एक बाकमाल शाहकार थी। खुमार आलूद आंखें, घनेरे खुशबू भरे केसू और मधोश कुन सरापा सबके दिलों में हर वक्त हलचल मचाए रखता था। सानिया के इब्तदाई दिनों में सभी उसका गम बांटते और सब्र की तलकीन से ढारस बंधाते रहे। ताहम थोड़े ही अरसे बाद जोया को महसूस होने लगा कि सभी हमदर्दी की आड़ में उसे अपना हमसफर बनाना चाहते हैं। साथ ही उसे ये एहसास भी शिद्दत से होने लगा कि लोग कुछ कहना चाहते थे लेकिन किसी सबब अभी तक खामोश हैं। इन सब एहसासात को वो भी जानबूझकर दरगुजर करती रही। 1.5-2 माह के कलील अरसे बाद ही दफ्तर में काम करने वाला 45 साल क्लर्क जहीर अहमद इजहार हमदर्दी की आड़ में कहने लगा, जोया बीबी, सब कुछ किस्मत का लिखा होता है। आप किसी किस्म की फिक्र ना करें। कोई भी काम हो आप बिला झिझक मुझे कह दिया करें। बस यही कहना था या अभी कुछ मजीद कहना है? जोया ने उसके चेहरे पर नजरें टिका दी। नहीं जोया बीबी, मैं इसे अपनी खुशनसीबी ही समझूंगा अगर आपके किसी काम आया। वो किसी हद तक मुतमईन नजर आ रहा था। ठीक है, जोया के कहने की देर थी कि वो ये कहकर फौरन उठ खड़ा हुआ। मैं आपके लिए अच्छी सी कॉफी ले आता हूं। जोया उसे खश्मगीन आंखों से जाते हुए देखने लगी। थोड़ी ही देर में उसने कॉफी का मग टेबल पर रखते हुए कहा, ले जोया बेबी, और कोई काम? मैंने तो ये काम भी नहीं कहा था तुम्हें। जोया धीमे अंदाज से गोया हुई। जोया बेबी, मैंने कहा ना मुझे आपके काम आके खुशी होगी। उसके लहजे से इत्मीनान झलक रहा था। अच्छा। जोया उसे टिकटिकी बांधे देखती रही। देखे ना जोया बीबी कि सितमगरी नहीं तो और क्या है कि आपका जीवन साथी छोड़ गया। वो कदरे नजरी झुकाते हुए कहता रहा और जोया अपनी ठोड़ी पे हाथ रखे उसे बगौर देखती रही। इंसान को एक सहारे, एक साथी की जरूरत होती है जिसके साथ मिलकर ही वो जिंदगी के नशेबो फराज का मुकाबला कर सके। वो कहता रहा। जोया तो पहले ही से उसकी बातों की तह तक पहुंच चुकी थी। फिर भी खुद पर जब्त करते हुए नरम लहजे में पूछा, आखिर तुम कहना क्या चाहते हो? मतलब की बात करो। जोया बीबी वो गला खंकारते हुए कहने लगा, आप यकीन माने आपके दुख का बखूबी एहसास है और ये जिंदगी ऐसे परपेच रास्तों से भरी पड़ी है जिस पर अकेले चलने का सिर्फ तसव्वुर ही थका देने को काफी है। और मैं नहीं चाहता कि आप जिंदगी के किसी दोहराए पर थक जाएं। तो फिर क्या करना चाहिए? वो बामुश्किल अपने गुस्से पर काबू किए हुए थे। तो फिर अगर आप, वो उसके मद भरे नैनों को देखते हुए चुप हो गया। हाँ हाँ कहते रहो, मैं सुन रही हूं। वो जानबूझकर उसे मौका दे रही थी। अगर आप चाहें तो इस तन्हाई और अकेलेपन के एहसास को खत्म कर सकती हैं। उसने पत्ता फेंक दिया। वो कैसे? जोया का ये तजस्सुस भरा सवाल उसके जज्बात बढ़ाने और भड़काने को काफी था। मुझसे सेटिंग करके वो अपने दिल की बात जुबान पर ले ही आया। वो कहते हुए चंद लम्हों के लिए सोच में पड़ गई।
تو ظہیر کو لگا کہ اس کی کشتی پار لگ چکی، حسین خواب پلکوں کی زینت بننے لگے۔ تو سیٹنگ کرنے سے احساس تنہائی ختم ہو سکتا ہے؟ زویا کی بات سن کر اس کے دل میں عید کا سا سما چھانے لگا۔ وہ بے اختیار کہنے لگا، ہاں جی بالکل، کیوں نہیں؟ اس سے پہلے کہ میں تمہارے مشورے پر عمل کروں، کچھ پوچھ سکتی ہوں؟ زویا نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے سوال پوچھا۔ جی ہاں بالکل پوچھیں، آپ کو پورا حق ہے۔ وہ اپنے تئیں مطمئن ہو چکا تھا۔ میں نے سنا تھا کہ تمہاری بیٹی نے لو میرج کی ہے۔ جی ہاں، آپ نے ٹھیک سنا ہے۔ زویا کا سوال گو کہ موضوع سے ہٹ کے تھا، تاہم وہ پر اعتماد لہجے میں کہنے لگا، اور میں نے کبھی اس کے اس قدم سے اختلاف نہیں کیا، لیکن تمہارے داماد کے والدین کو تو اختلاف تھا، وہ بھی شدید، ہے نا؟ زویا نے ایک اور سوال داغا۔ جی ہاں، انہوں نے کبھی اس رشتے کو دل سے قبول نہیں کیا، اس نے قدرے اداس ہوتے ہوئے جواب دیا۔ تمہارا داماد اب کہاں ہے؟ زویا کا یہ سوال بھی موضوع سے ہٹ کے تھا، اس لیے اب وہ حیران ہونے لگا کہ آخر زویا یہ سب کیوں پوچھ رہی ہے۔ اسے 4 سال قبل دبئی میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے پر موقع پر ہی پولیس مقابلے میں جان گنوانی پڑی۔ کہتے کہتے وہ افسردہ ہو گیا۔ اب تمہاری بیٹی کہاں ہے؟ میرے گھر میں ہے۔ زویا کے سوال پر اس نے بے ساختہ جواب دیا۔ اس کی سیٹنگ کروائی ہے؟ زویا کا یہ سوال نہیں بلکہ ایک بم تھا، جس میں صرف اس کے جسم کے ہی نہیں، ارمانوں کے بھی چتھڑے اڑ گئے۔ کیا بکواس کر رہی ہو میری بیٹی کے بارے میں؟ وہ چیخ کر بولا۔ زویا اطمینان سے طنزیہ مسکرائی۔ اسے خوشی ہوئی کہ وہ جو اس کی ذات پر حملہ کرنا چاہ رہی تھی وہ پورا ہو گیا۔ زویا اٹھ کھڑی ہوئی اور غصے سے چیختے ہوئے بولی، بے غیرت انسان، شرم اور رحم نام کی چیز تم لوگوں میں ہے ہی نہیں۔ اپنی بیٹی کا نام آیا تو تڑپ اٹھے، اور کیا میں کسی کی بیٹی نہیں ہوں؟ تم جیسے جانور مردوں کی وجہ سے اس معاشرے میں کسی بیوہ اور اکیلی عورت کا جینا محال ہے۔ لعنت ہو تم جیسے جانور اور غلیظ مردوں پر۔ نکل جاؤ۔ وہ وہاں سے نکل گیا اور زویا زور زور سے رونے لگی اور اپنے شوہر کو بہت یاد کرنے لگی۔